बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ फरहान खान। इस वक्त हम लाहौर लिबर्टी राउंड अबाउट में मौजूद हैं। हालिया हिंदुस्तान की जानिब से जो ड्रोन अटैक्स किए जा रहे हैं और अगेन हमारा बुज़दिल दुश्मन जो रात के अंधेरे में हम पे हमले कर रहा है, उसके ऊपर यकीनी तौर पे आपने देखा पाकिस्तान आर्मी की जानिब से मुकम्मल तौर पे हिंदुस्तान के तमाम हमलों को नाकाम किया जा रहा है और हमारे बहादुर सिपाही, हमारी अफ़वाज अ, इस वतन की सरबुलंदी के लिए, इस वतन की हिफाजत के लिए, हम सब की हिफाजत के लिए सरहदों पे भी मामूर है और हर तरफ हिंदुस्तान को हर महाज के ऊपर नाकामी, ज़लालत, हज़्मत उठानी पड़ रही है। लेकिन उधर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो मैं यहाँ पे करूँगा, सोशल मीडिया के ऊपर भी एक वॉर चल रही है, वॉर जो कि हमारे अपनों की वॉर। अब उसके अंदर बहुत से फेक न्यूज़ का एक बाज़ार गर्म है जिसमें लोग ऑथेंटिक गैर तस्दीक़शुदा ख़बरों को उठा रहे हैं, उसको शेयर कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ प्लेटफ़ॉर्म पे शेयर कर रहे हैं, जो कि इंतहाई गैर ज़िम्मेदारी वाली बात है। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि कोई भी ऐसी ख़बर, कोई भी ऐसी बात, कोई भी ऐसा सेंसिटिव मैसेज उसको शेयर मत करें, उसको आप इग्नोर करें और ख़ास तौर पे आज कल के जो हालात के अंदर ख़ास तौर पे जो लोगों के अंदर मायूसी फैलाने वाली बातें, उसको भी आप इग्नोर करें। और यहाँ पे लोगों से जब हम बात कर रहे हैं, लोगों के जब तासुरात ले रहे हैं, आप देखेंगे कि लोग के ईमान कितने मज़बूत हैं। हम पाकिस्तानी, हम मुसलमान जो हैं, हमारा रब के ऊपर बड़ा पुख्ता ईमान है और यकीनी तौर पे ये इस ईमान की ताकत, इस ईमान की दौलत के बलबूते पे हम लोग दुनिया में जाने जाते हैं और ख़ास तौर पे हमारा दुश्मन इस बात से बहुत परेशान होता है कि ये लोग, ये कौम डरने वाली नहीं है। सो आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि ये जो फेक न्यूज़ का बाजार गर्म है, इससे थोड़ा-सा इज्तनाब कीजिए और आप सपोर्ट कीजिए अपनी आर्मी को, अपने जवानों को और ये जो हालात हैं, ये जो तमाम चीज़ें चल रही हैं, ये तमाम चीज़ें जो है इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से हम इससे सुरखरू भी होंगे, हम इससे फ़तहयाब भी होंगे और हमारा जो बुज़दिल दुश्मन है, वो भी नाकाम होगा। बस जनाब एक फैमिली हमारे साथ है, इस वक़्त लिबर्टी राउंड अबाउट पे हम खड़े हैं, मौजूदा सूरत हाल के ऊपर अ, ऐसा लगता है लोगों का ये गुमान है या दुश्मन का ये गुमान है कि पाकिस्तानी कौम जो है ना वो डर गई है, वो घबरा गई है। हिंदुस्तान के बुज़दिलाना जो हमले हैं पाकिस्तान के ऊपर, रात के अंधेरे में जो वार किए जा रहे हैं और शहरी आबादी के ऊपर, बच्चों के ऊपर ये मुज़ालिम ढाए जा रहे हैं। अच्छा, आप लोग माशाल्लाह यहाँ पे मौजूद हैं, बड़ी खुशी हुई आपको देख के कि आप लोग एन्जॉय कर रहे हैं और इस माहौल के अंदर भी जहाँ पे कहीं-कहीं लोग नेगेटिव हो रहे हैं, वहाँ पे आप जैसे लोग एक पॉज़िटिव एक शम्मा हैं, रोशनी की शम्मा है। क्या कहेंगी आप? जी, बिल्कुल ऐसा ही है। हम ज़िंदा कौम हैं और मुसलमान होने के नाते हमें बिल्कुल भी डरना और घबराना नहीं चाहिए। अपने बच्चों की हौसला अफ़ज़ाई करनी चाहिए, ना कि डिप्रेशन में चले जाएँ और आने वाले वक़्त की सोच लेकर अपने आप को या बच्चों को जो है वो ज़हनी मरीज़ बनाएँ। इंशाल्लाह हम मुसलमान हैं, हम सबके साथ अच्छा होगा, बेहतर होगा। अल्लाह की इस ज़ात पर यकीन और भरोसा रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के हुक्म के बगैर तो कुछ भी नहीं होगा, इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइए कि हमें ये भी यकीन है कि इंशाल्लाह हमारा डिफेंस बहुत मज़बूत है। हमारे जवान, हमारे सिपाही, हमारे अफ़वाज जो है वो सरहदों पे भी और हर जगह हमारी हिफाज़त पे मामूर हैं। सो उनके लिए क्या पैगाम होगा जो इस वक़्त महाज़ के ऊपर लड़ रहे हैं, दुश्मन का मुकाबला कर रहे हैं, दुश्मन के जो नापाक अज़ाइम हैं उनको निस्तो-नाबूद कर रहे हैं? इंशाल्लाह उन भाइयों बेटों के साथ माँओं की बहनों की दुआएं हैं और इंशाल्लाह वो ज़रूर फतह याब होंगे और हम सबकी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला उन्हें फतह याब होकर ही उस सरहद की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। अच्छा साहब, मुझे बताइए लोग घरों में बैठे हुए हैं, मैंने देखा कुछ लोग तो हिजरत कर रहे हैं, शहर से बाहर जा रहे हैं। वो कह रहे हैं यार लाहौर से ज़रा किसी सेफ एरिया में चले जाएँ। आप माशाल्लाह अपनी फैमिली के साथ बाहर निकली है, एन्जॉय भी कर रहे हैं, मौसम भी बड़ा प्यारा है। सो आपको कोई थोड़ा बहुत खौफ नहीं हुआ, डर नहीं हो गया यार कि नहीं? नहीं है, खौफ इसलिए नहीं है कि हमें अपनी फ़ौज पे बहुत यकीन और भरोसा है। अल्हम्दुलिल्लाह कि वो हमारी हिफ़ाज़त के लिए खड़ी है, वो बहुत अच्छे तरीके से हमारी हिफ़ाज़त कर रही है और हम बड़े मुत्मईन हैं उनसे, सेटल सिचुएशन है हमारी बिल्कुल। जैसे उन लोगों ने हमला किया है तो फजर की नमाज का वक्त कुछ ही घंटों के बाद शुरू हो गया और मस्जिदें दुआओं से और जिक्र से गूंज रही थी और इंशाल्लाह अल्लाह ने उस सदके हम सबकी हिफाजत करेगा। बहुत स्ट्रॉन्ग है माशाल्लाह, बड़ी यानी बहुत स्ट्रॉन्ग है, अल्लाह ताला उनको ऐसे हिम्मत दे, बड़ा जज़्बा उनमें है जी।
تو اس لیے ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. یہ وار رول کی ہمیشہ اگینسٹ ہے کہ آپ آبادی کے اوپر، بچوں کے اوپر، فیملیز کے اوپر، انہوں نے ٹارگیٹ ہی وہ کیا. لیکن ہیٹس آف اگین کہ ہماری افواج جو کھڑی ہے، جو ڈٹے ہیں محاذ کے اوپر، اور ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. جی بالکل، ہم سب ان کے ساتھ ہیں اور پاکستانی قوم پوری ان کے ساتھ ہے، ان کی دعائیں شامل ہیں. ہماری حکومت پنجاب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ہماری فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، تو انشاءاللہ کامیابی ہمارے قدم چومے گی. بالکل ٹھیک ہے جی، تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. یہ جذبہ آپ نے دیکھا عوام کا، یہ جذبہ دیکھا پاکستانی قوم کا، کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم لوگ ڈٹے ہوئے ہیں، ہم لوگ گھبرا نہیں رہے، ہم لوگ شرما نہیں رہے، ہمیں کسی قسم کا کوئی خوف نہیں، کیونکہ ہمیں اپنی افواج کے اوپر پورا بھروسہ ہے. اور جناب ایک دوست ہمارے ساتھ ہے اس وقت لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ پہ، اور جیسا کہ ایک سوشل میڈیا کو بے خوف سا پھیلایا جا رہا ہے، لوگ ڈر رہے ہیں، گھبرا رہے ہیں تھوڑا سا. سو ان دوست سے ہم پوچھتے ہیں، جانتے ہیں کہ یہ تو یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں اور مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں، موسم کو بھی انجوائے کر رہے ہیں، ان پھولوں کو بھی انجوائے کر رہے ہیں، گھاس کو بھی انجوائے کر رہے ہیں، لیکن ہم سوشل میڈیا پہ یا دیگر جگہوں پہ ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ جی لوگوں میں خوف پھیلایا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے کہ دشمن جو ہے وہ حملہ کر رہا ہے، دشمن نے حملہ کر دیا اور حملہ جو ہے ہم لوگ جو بھاگ جائیں. تو سر آپ کو کوئی خوف، کوئی ڈر ہے؟ نہیں سر جی، کس چیز کی خوف یا ڈر ہے؟ سارا روٹین میں چل رہے. یہ لوگوں نے ایسے ہی افواہیں اپنے آپ پہ ڈالی ہے. یہ ہم لبرٹی چوک میں بیٹھے ہیں اور خوب انجوائے کر رہے ہیں. یہ ہماری جو اتنے لاکھوں فورس بارڈر پہ بیٹھی ہمارے محافظ ہے، تو انشاءاللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور اگر وقت آ گیا ہم بھی جان دیں گے. ہم مسلمان ہیں، ایک دن تو مرنا ہے. اس سے اچھی بات ہے کہ شہادت کا رتبہ حاصل کرے. اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ لوگ گھروں سے نکلے، اپنے انجوائے کرے، اپنے بزنس پہ جو بھی ہے فوکس کرے. ڈر کی وجہ سے لوگ کہہ رہے کہ حملہ ہو رہے، ادھر ڈرون گرے. ڈرون آئے بھی ہے تو واپس کون سا کیا ہے؟ وہ تو سارے نیچے پڑے ہوئے، والٹن میں پڑے، دوسرے گجرات میں جدھر بھی آئے ہیں. اور اگر اس میں کوئی پائلٹ ہوتا تو ایک کپ چائے بھی پلا لیتے، جس طرح ابھی ننکا وہ جو دوسرا تھا. آپ یہ دیکھیں نا، 5 جو طیارے ہیں وہ بھی ہندوستان کے تباہ کیے. تو ہندوستان کو پورا پاکستان نے ریٹیلیٹ کیا، پورا ان کو جواب دیا. جس طرح وہ آئے ہیں اس سے 50 گنا زیادہ ہماری افواج نے اس کو جواب دیا ہے. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ جو آپ نے بات کی، ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان اللہ تعالیٰ پہ ہے، ہم یقین رکھتے ہیں کہ جو ذات باہر ہے وہ باہر ہے، جو قبر میں وہ قبر میں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اگر ایمان ہو تو پھر ڈرنے کی کیا بات ہے؟ اگر ہمارا بزدل دشمن حملہ بھی کر دے تو ہمیں ڈرنے کی کیا بات ہے بھائی؟ ہم مقابلے کے لیے، عوام بھی تیار ہے بھائی. آپ یہ بات کرتے ہیں کہ صرف افواج، یہ عوام ہم سب تیار ہیں اور بارڈر پہ جانے کے لیے تیار ہیں، جہاں پہ ہماری ضرورت پڑے گی ہم سب. کیوں سر؟ انشاءاللہ کیوں نہیں. جب بھی آپ فوج کہے تو ہم حاضر ہیں، اس کے شانہ بشانہ کرے. اور پہلے بھی قربانیاں دیے. اور اچھا وزیر صاحب مجھے بتائیے آپ کے جذبے کیسے ہیں؟ آپ بھی بڑے ریلیکس ہو کے بیٹھے ہیں، مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں. سو آپ کے اندر کوئی خوف یا کچھ اس طرح کا تو نہیں ہے، ڈر ڈر؟ بالکل سر، ہمارے پاس ہمیں میں تو بالکل خوف ہے نہیں، کیونکہ وہ ایک چیز کی وجہ سے نہیں ہے، اور وہ چیز ہے وہ ہمارا پاک آرمی. ٹھیک ہے سر، تو فائٹنگ کے لیے وہ ہیں، تو ہم ان کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. ہم انشاءاللہ بھرپور اپنے لوگ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، جس طرح آپ مزے سے ریلیکس ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، برا وقت بھی آتا ہے، حالات بھی خراب ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتے ہیں، ان کو کیا کہیں گے آپ؟ ہم عوام کو یہ کہیں گے کہ بس آپ فل سپورٹ دیں پاک آرمی کو. یہ ہمارے ریکویسٹ ہے عوام کو کہ آرمی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں شانہ بشانہ. تو ٹھیک ہے جی، یہ بڑا پیارا میسیج ہے کہ آپ پاک آرمی کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں، ان کو سپورٹ کیجیے. یہ وہ موومنٹ ہے ابھی. پاک آرمی زندہ باد، پاک آرمی. زندہ باد. ابھی یہ وہ دور ہے کہ جس میں ہمیں سازشوں میں نہیں پڑنا، لڑائیوں میں نہیں پڑنا. لڑنے بعد میں لڑ لیں گے، جو بھی ہماری اختلافات ہیں، سیاسی ہمارے معاملات ہیں، جو کچھ بھی ہے اس پہ ہم بعد میں لڑ لیں گے. اب وہ مومنٹ ہے کہ جس میں ہمیں ایک ہونا ہے.